नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाजरीन, आज मैं एक्टिव वॉइस एंड पैसिव वॉइस ऑफ रिलेटिव प्रोनाउन हु इन प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस स्ट्रक्चर नंबर 4 के बारे में स्टार्ट करने वाला हूँ। नाजरीन, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें ताकि आपको समझ आ सके। आइए शुरू करते हैं। एक्टिव एंड पैसिव वॉइस ऑफ रिलेटिव प्रोनाउन हु इन प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस स्ट्रक्चर नंबर 4। रिलेटिव प्रोनाउन हु का एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस फेल हाल मुतलक में स्ट्रक्चर नंबर या बनावट नंबर 4। नाजरीन, जब एक्टिव वॉइस जुमले में दो सब्जेक्ट हो और दो ऑब्जेक्ट हो, यानी कि दो फाइल हो और दो मफूल हो, और उसमें 3 वर्ब हो, तो नाजरीन जब पहले सब्जेक्ट से लेकर पहले ऑब्जेक्ट तक के दरमियान 2 वर्ब मौजूद हो, तो पहला वर्ब ग्रामर रूल्स के मुताबिक पैसिव वॉइस में थर्ड फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया जाता है, और दूसरे वर्ब को पैसिव वॉइस में वर्ब से पहले बी लगा कर उसे भी पैसिव वॉइस में थर्ड फॉर्म में कन्वर्ट या चेंज कर दिया जाता है। नाजरीन, तीसरा वर्ब पैसिव वॉइस में बरकरार रहता है, यानी कि जिस तरह एक्टिव वॉइस में होता है इसी तरह पैसिव वॉइस में भी होता है। मनफी बनाने के लिए सब्जेक्ट के बाद नॉट को लगाया जाता है। आइए शुरू करते हैं। ए का मतलब एक्टिव, वी का मतलब वॉइस। हु रिफ्यूज टू सेंड हिम टू इन्फॉर्म अली, कौन उसे अली को इतला देने के लिए भेजने से इनकार करता है। तो नाजरीन, ये एक्टिव वॉइस का उर्दू का तर्जमा है। नाजरीन, जब रिलेटिव प्रोनाउन हो ये इंटरोगेटिव या सवालिया के तौर पर इस्तेमाल हो और जुमले के स्टार्ट में लगा हुआ हो, तो इसका स्टेटस इंटरोगेटिव यानी कि सवालिया वाला होता है। तो ऐसे सेंटेंस या जुमले के आखिर में इंटरोगेटिव मार्क या क्वेश्चन मार्क भी लगाया जाता है। नाजरीन, हु सब्जेक्ट है और हु का जो ऑब्जेक्ट है वो होम है, तो लिहाजा जब हम हु को पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करेंगे या चेंज करेंगे तो हु पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है होम पर, और होम के साथ या होम से पहले बाय का भी इजाफी तौर पर इस्तेमाल किया जाता है पैसिव वॉइस में। और इसके बाद हिम ये ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्टिव केस है, तो हिम का जो सब्जेक्ट है या सब्जेक्टिव केस है वो ही है, तो लिहाजा हिम पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है ही पर। और ही के साथ पैसिव वॉइस में प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में हेल्पिंग वर्ब इज लगता है, क्योंकि ही सिंगुलर है, वाहिद है। और इसके बाद रिफ्यूज ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है और वर्ब 1 है। तो नाजरीन, जब हम इसको पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करेंगे या चेंज करेंगे तो रिफ्यूज़ो को वर्ब की थर्ड फॉर्म में कन्वर्ट या चेंज कर दिया जाता है रिफ्यूज्ड पर। तो नाजरीन, इसके बाद फिर टू को पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज कर दिया जाता है टू पर, यह बरकरार रहता है, इसमें किसी किस्म की चेंजिंग नहीं होती। तो नाजरीन, सेंड ये वर्ब 2 है और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। तो नाजरीन, जब हम इसको पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करेंगे तो वर्ब की थर्ड फॉर्म यानी कि सेंड से पहले पैसिव वॉइस में बी का भी इजाफी तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। तो नाजरीन, जब सेंड को हम पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करेंगे तो सेंड का जो थर्ड फॉर्म है या तीसरी हालत है वो सेंट है, तो लिहाजा सेंड पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है सेंट पर। और इसके बाद टू प्रेपोजिशन है, तो ये पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है टू पर, यह बरकरार रहता है। तो नाजरीन, इसके बाद ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है और वर्ब 3 है। तो नाजरीन, मैंने आपको डेफिनेशन में भी बताया कि तीसरा वर्ब यानी कि जो पहले सब्जेक्ट से पहले ऑब्जेक्ट तक के दरमियान ना हो वो पैसिव वॉइस में बरकरार रहता है, यानी कि
یہ ورب کی فرسٹ فارم ہے تو لہٰذا یہ پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جائے گا ورب کی فرسٹ فارم پر، یعنی کہ اس میں کسی قسم کی چینجنگ یا تبدیلی نہیں ہوتی، یہ برقرار رہتا ہے۔ اس کے بعد علی، علی آبجیکٹ ہے تو لہٰذا علی پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے علی پر، یہ بھی برقرار رہتا ہے، اس میں بھی کسی قسم کی چینجنگ یا تبدیلی نہیں ہوتی۔ اور آخر میں کویشچن مارک بھی لگایا جاتا ہے، چاہے وہ ایکٹیو وائس ہو یا پیسو وائس ہو۔ پی کا مطلب ہے پیسو، وی کا مطلب ہے وائس۔ بائی ہوم از ہی ریفیوزڈ ٹو بی سینٹ ٹو انفارم علی، کس کے ذریعے یا کس کی طرف سے اسے علی کو اطلاع دینے کے لیے بھیج دیے جانے سے انکار کیا جاتا ہے۔ تو ناظرین یہ پیسو وائس کا اردو کا ترجمہ ہے۔ ناظرین اس پوائنٹ کو اچھی طرح سے سنیں اور دیکھیں، یہاں سے لے کر یہاں تک کا جو پارٹ ہے یا حصہ ہے اس کو پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج کر دیا جاتا ہے، اور یہاں سے لے کر یہاں تک کا جو پارٹ یا حصہ ہے یہ پیسو وائس میں برقرار رہتا ہے، یعنی کہ اس میں کسی قسم کی چینجنگ یا تبدیلی نہیں ہوتی۔ تو ناظرین یہ طریقہ ہے ایکٹیو وائس سے پیسو وائس بنانے کا، وہ بھی ریلیٹو پروناؤن ہو اسٹرکچر نمبر 4 کا۔ Who refused to compel me to teach them these things؟ کون مجھے انہیں ان چیزوں کو پڑھانے کے لیے مجبور کرنے سے انکار کرتا ہے؟ تو ناظرین یہ ایکٹیو وائس کا اردو کا ترجمہ ہے۔ ناظرین ریلیٹو پروناؤن ہو یہ سبجیکٹ ہے، اور اس کا جو آبجیکٹ ہے یا آبجیکٹو کیس ہے وہ ہوم ہے، تو لہٰذا وہ پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے ہوم پر، اور ہوم کے ساتھ شروع میں یا سٹارٹ میں بائے کا بھی اضافی طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ می یہ آبجیکٹ ہے، آبجیکٹو کیس ہے، تو ناظرین می کا جو سبجیکٹ ہے یا سبجیکٹو کیس ہے وہ آئے ہے، تو لہٰذا می پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے آئے پر، اور آئے کے ساتھ ہیلپنگ ورب پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس میں ایم لگتا ہے۔ اور اس کے بعد ریفیوز یہ ورب کی فرسٹ فارم ہے اور ورب 1 ہے، تو ناظرین جب ہم ریفیوز کو پیسو وائس میں کنورٹ کریں گے تو ریفیوز کو ورب کی تھرڈ فارم میں کنورٹ یا چینج کر دیا جاتا ہے، یعنی کہ ریفیوزڈ پر۔ اس کے بعد ٹو کو پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج کر دیا جاتا ہے ٹو پر، یہ برقرار رہتا ہے، اس میں کسی قسم کی چینجنگ یا تبدیلی نہیں ہوتی پیسو وائس میں۔ اس کے بعد یہ ورب کی فرسٹ فارم ہے اور ورب 2 ہے، تو ناظرین جب ہم اس کو پیسو وائس میں کنورٹ کریں گے تو کمپل کو ورب کی تھرڈ فارم میں کنورٹ یا چینج کر دیا جاتا ہے، یعنی کہ کمپلڈ پر، اور ورب 2 سے پہلے پیسو وائس میں بی کا بھی اضافی طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد 2 کو پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج کر دیا جاتا ہے 2 پر، یہ بھی برقرار رہتا ہے، اس میں کسی قسم کی چینجنگ نہیں ہوتی۔ یہ ورب کی فرسٹ فارم ہے اور ورب 3 ہے، تو ناظرین یہ پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے ورب کی فرسٹ فارم پر، تو ناظرین اس یعنی کہ تیسرے ورب میں پیسو وائس میں کسی قسم کی چینجنگ یا تبدیلی نہیں ہوتی۔ اور اس کے بعد دیم یہ آبجیکٹ ہے تو یہ پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے دیم پر، یہ بھی برقرار رہتا ہے، اس میں کسی قسم کی چینجنگ یا تبدیلی نہیں ہوتی۔ اور اس کے بعد دیز تھنگ یہ بھی آبجیکٹ ہے ناظرین، تو دیز تھنگز یہ پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جائے گا دیز تھنگ پر، یہ بھی برقرار رہتے ہیں، اس میں بھی کسی قسم کی چینجنگ یا تبدیلی نہیں ہوتی۔ تو ناظرین یہ طریقہ ہے ایکٹیو وائس سے پیسو وائس بنانا، وہ بھی ریلیٹو پروناؤن ہو اسٹرکچر نمبر 4 کا۔ پی وی پیسو وائس، بائی ہوم ایم آئی
refused to be compelled to teach them these things. किसके जरिए या किसकी तरफ से मुझे उन्हें इन चीज़ों को पढ़ाने के लिए मजबूर कर दिया जाने से इनकार किया जाता है। तो नाजरीन ये पैसिव वॉइस का उर्दू का तर्जमा है। नाजरीन इस पॉइंट को अच्छी तरह से सुने और देखें। यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो पार्ट है ये पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है, और यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो पार्ट या हिस्सा है ये पैसिव वॉइस में बरकरार रहता है, इसमें किसी किस्म की चेंजिंग या तब्दीली नहीं होती। नाजरीन हु सब्जेक्ट है और पहला सब्जेक्ट है, मी ऑब्जेक्ट है और पहला ऑब्जेक्ट है। तो नाजरीन हु से लेकर मी तक के दरमियान दो वर्ब है, रिफ्यूज़ ये भी वर्ब है और कंपल ये भी वर्ब है। तो नाजरीन हमेशा के लिए पहले सब्जेक्ट से लेकर पहले ऑब्जेक्ट तक के दरमियान चाहे एक वर्ब हो या दो हो, वो पैसिव वॉइस में वर्ब की थर्ड फॉर्म में कन्वर्ट या चेंज कर दिए जाते हैं। तो नाजरीन इस पॉइंट को अच्छी तरह से सीखें। अगर आपको पहली बार देखने से समझना है तो आप दोबारा देखें ताकि आपके लिए आसानी रहे। अब तक के लिए इतना। नाजरीन अगर मेरी ये वीडियो आपको पसंद आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर ज़रूर क्लिक करें और साथ साथ लाइक भी करें। इंशाल्लाह अगली वीडियो में एक्टिव वॉइस एंड पैसिव वॉइस ऑफ रिलेटिव प्रोनाउन होम इन प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में सीखेंगे। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।